बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी अनहोनी हो गई। जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा ने मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को भी न बख्शा। क्या खेल खेला गया, अंदर खाते क्या कहानियां चलती रहीं। जनरल फैज हमीद की शहबाज शरीफ से मुलाकात में धमकी किसको दी गई, और क्या जनरल बाजवा के साथ साथ जनरल रिटायर्ड फैज हमीद भी इमरान खान और सबके साथ डबल गेम खेल रहे थे। इल्जामात की नई किस्त जारी हो चुकी है। इस किस्त के मुंदरजात भी आपके सामने रखने हैं और इसका तफसीली पोस्टमार्टम भी करना है, क्योंकि ये चीज़ें बड़ी अहम हैं और इन्हें हर पहलू से देखना है और हर एंगल से देखकर चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी हो चुका है। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है और इस सूरत हाल के अंदर एक जानिब तो साबिका फौजी लीडरशिप जनरल कमर जावेद बाजवा, उन पर बहुत से सवालात उठ रहे हैं, बहुत सी उंगलियां उठ रही हैं, उनकी जानिब से बहुत से दावे सामने आ रहे हैं। बहुत से सहाफ़ी उनके करीबी ज़राए को कोट करके इमरान खान पर चार्जशीट पेश कर रहे हैं। ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन सिर्फ जनरल बाजवा रिटायर नहीं हुए, जनरल फैज हमीद भी रिटायर हो चुके हैं। कबल वक्त उन्होंने रिटायरमेंट ली है। उनकी रिटायरमेंट का इतलाक वैसे तो 10 दिसंबर से होना है, लेकिन वफाकी काबीना और वजीर आजम जो है वो मंजूरी दे चुके हैं। और इस सब के अंदर बहुत से सहाफ़ी बहुत से दावे कर रहे हैं। हामिद मीर अपोजिशन के खिलाड़ी, इमरान खान की जो अपोजिशन है और विफाक में जो हुक्मरान है, उनके साथ इनके बहुत करीबी ताल्लुकात हैं और बहुत अंदर तक की ये खबरें रखते हैं। यहां तक कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को देखें तो ये बिल्कुल उनके साथ होते थे, तमाम तर चीजें इनके सामने हो रही थी। अब इन्होंने एक दावा किया है, दावा नहीं बल्कि इल्जामात की और इंकशाफात की एक नई किस्त जारी की है, जिसमें जनरल फैज हमीद पर इल्जामात हैं। जनरल कमर जावेद बाजवा ने जनरल आसिम मुनीर के साथ किस तरह हाथ करने की कोशिश की, किस तरह वारदात डालने की कोशिश की गई, ये सारी चीजें इन्होंने लिखी हैं। अब इन सारी चीजों को पहले मैं आपके सामने रख देता हूं पॉइंट वाइज, फिर हम इसका एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले ये कि इमरान खान और जनरल बाजवा की लड़ाई कहां से शुरू हुई। लिखते हैं कि इमरान खान ने बाजवा के साथ चलने की हर मुमकिन कोशिश की। बाजवा ने कहा कि असद उमर को वजारत खजाना से हटाकर हफीज शेख को ले आओ। खान साहब मान गए। जब बाजवा साहब ने कहा कि उस्मान बुजदार को पंजाब की वजारत आला से हटा दो, तो खान साहब नहीं माने। सारी बात यहीं से बिगड़ी। खान साहब का ख्याल था कि तहरीक अदम एतमाद के पीछे बाजवा साहब हैं। अब इन्होंने जनरल बाजवा के साथ जनरल फैज के हवाले से भी बहुत बड़ा दावा किया है और लिखते हैं कि कोई माने ना माने, लेकिन एक तरफ जनरल कमर जावेद बाजवा दूसरी मर्तबा एक्सटेंशन के लिए सरगर्म थे, जबकि दूसरी तरफ एक सरबराह मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत को ये यकीन दिला रहे थे कि अगर उन्हें आर्मी चीफ बना दिया गया तो वो इमरान खान को निस्तो नाबूद कर देंगे और उनका फैज गैर मशरूत होगा, यानी कि कोई शर्त नहीं उस फैज की, और वो फैज इमरान खान को निस्तो नाबूद कर देगा। और वो साहिब पीपल्स पार्टी और नून लीग को ये गारंटियां दे रहे थे। फिर कहते हैं कि न जाने बाजवा और फैज मिलकर खेल रहे थे या एक दूसरे को धोखा दे रहे थे, लेकिन ये तय है कि GHQ से वजारत दिफा को आर्मी चीफ के लिए नाम भिजवाने की समरी में ताखीर बहुत सोच समझ कर की गई। अब ये पॉइंट बहुत है मैं क्यों, लेकिन इन्होंने 2018 में जनरल फैज की शहबाज शरीफ से मुलाकात, जिस पर नून लीग आज तक खामोश है, उसका भी जिक्र कर दिया है। कहते हैं कि 2018 के इंतखाबात से कबल एक दिन जनरल बाजवा ने उस वक्त के DG/ISI जनरल नवीद मुख्तार और उनके नायब फैज हमीद की मौजूदगी में शहबाज शरीफ से कहा कि अगर आप वजीर आजम बन जाएं तो आपकी काबीना में कौन कौन शामिल होगा। शहबाज शरीफ को समझ आ गई कि मेरे साथ डील करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि पार्टी क़यादत से सलाह मशवरे के बाद ही काबीना बनेगी। फिर उन्हें कहा गया कि आपको अपने भाई नवाज शरीफ की सियासत से दूरी इख्तियार करना होगी। अब ये एक बहुत बड़ा इल्जाम है उस वक्त के DG/ISI DGC जनरल फैज हमीद पर, जो कि उस वक्त मेजर जनरल थे, और जनरल बाजवा पर भी।
اور حامد میر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ملاقات شہباز شریف سے ہوئی۔ پھر کہتے ہیں کہ باجوہ صاحب کی ڈبل گیم اور جنرل فیض حمید پر پہلی بار تحریک عدم اعتماد کے بعد کپتان کے حق میں جو مداخلت کا الزام ہے، اس پر بھی انہوں نے لکھا کہ جب شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے تو اس کے بعد باجوہ صاحب نے پرویز الہی کو ان کے خلاف استعمال کیا اور پھر چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ پر دباؤ ڈالا کہ آپ یا تو نئے انتخابات کا اعلان کریں یا پھر استعفیٰ دیں۔ راجہ صاحب نے جس جگہ اور جس انداز میں انکار کیا اس پر تو پورا کالم لکھا جا سکتا ہے۔ انہیں بہاولپور سے بھی پیغامات آتے رہے کہ آپ نئے انتخابات کا راستہ ہموار کریں، لیکن راجہ صاحب نے سب کو بے فیض کر دیا۔ یعنی کہ کور کمانڈر بہاولپور بھی عمران خان کے حق میں مداخلت کر رہے تھے۔ بہت سے راز سامنے آنے والے ہیں، بہت سے چہروں کا نقاب سے رکھنے والا ہے، یہ حامد میر صاحب فرما رہے ہیں۔ اور پھر جنرل باجوہ کی جنرل عاصم منیر کے ساتھ کیا سازش تھی، اس حوالے سے ایک بہت بڑا الزام انہوں نے عائد کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ طے ہے کہ جی ایچ کیو سے وزارت دفاع کو آرمی چیف کے لیے نام بھجوانے کی سمری میں تاخیر بہت سوچ سمجھ کر کی گئی۔ آخر میں جب سمری بھیج دی گئی تو خیال تھا کہ اگر وزیر اعظم شہباز شریف نے جنرل عاصم منیر کو آرمی چیف بنانے کا فیصلہ کیا تو عمران خان صدر عارف علوی کو اس فیصلے کی تصدیق سے روک دیں گے، ایک نیا بحران پیدا ہو جائے گا اور مارشل لا کے حالات پیدا ہو جائیں گے۔ یعنی کہ یہ سازش کون کر رہا تھا؟ یہ سازش ظاہر ہے جی ایچ کیو میں جنرل باجوہ بیٹھے ہوئے تھے تو وہی یہ سازش کر رہے تھے، سوچ رہے تھے کہ یہ جنرل عاصم منیر کا نام بھجوائیں گے اور خان صاحب سے امید تھی کہ وہ سمری روک دیں گے اور اس میں کوشش تھی کہ مارشل لا لگا دیا جائے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کی سب سے بڑی غلط فہمی تھی۔ تحریک عدم اعتماد کے ماسٹر مائنڈ آصف علی زرداری تھے جنہوں نے شہباز شریف کو اپنا امیدوار بنا کر خود باجوہ کو حیران کر دیا۔ باجوہ صاحب نے آخری وقت تک عمران خان کو بچانے کی کوشش کی، یہاں تک کہ ایک ریٹائرڈ بریگیڈیئر کو بلوچستان عوامی پارٹی کے رہنما خالد مگسی کے پاس بھیجا اور ان سے کہا کہ آپ عمران خان کا ساتھ نہ چھوڑیں۔ ویسے یہ دعویٰ جو ہے اگر حالات کو دیکھا جائے تو یہ بات ہضم نہیں ہو رہی کہ باجوہ صاحب خان صاحب کو سیو کرنا چاہ رہے تھے، باجوہ صاحب تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنانا چاہتے تھے۔ ویسے یہ پورا کالم ہی مشکوک ہو جاتا ہے پھر یہ سوالات اٹھتے ہیں کہ اس کالم کا مقصد کیا ہے، کیا یہ کالم آن ڈیمانڈ لکھا گیا ہے؟ پھر صدر عارف علوی نے دستخط کب کیے، اس حوالے سے بھی انکشاف کیا کہ گویا صدر صاحب نے عمران خان کو چونا لگا دیا اور عمران خان مارشل اللہ سے ڈر گئے تھے۔ فواد چودھری نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے مارشل اللہ کو اوائڈ کیا ہے اور مارشل اللہ جو ہے وہ اوائڈ کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ صدر مملکت صدر عارف علوی سمری پر دستخط کر کے زمان پارک گئے تھے۔ یعنی آپ مقصد سمجھیں، دیکھتے جائیں کہ یہ کس مقصد کے تحت ایسی گفتگو فرما رہے ہیں۔ پھر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ جنرل باجوہ مارشل اللہ کے لیے تیار تھے، پھانسی پر لٹکانے والوں کے لیے بھی ایک بہت بڑا پلان تیار تھا، ان کی لسٹیں تیار تھیں۔ باجوہ صاحب کشمیر پر بہت بڑا فیصلہ لینا چاہتے تھے، انہوں نے میڈیا پر بھی غصہ کیا کہ جب ہم کشمیر کا مسئلہ حل کرنے لگتے ہیں آپ کشمیر فروشی کا الزام لگا دیتے ہیں۔ ظاہری بات ہے جنرل باجوہ جنگ لڑ کر آزاد کروانے کا تو نہیں سوچ رہے تھے، لیکن مشرف طرز کا کوئی فارمولہ شاید ان کے ذہن میں ہو۔ الزام میڈیا پر لگایا لیکن اصل ڈر کپتان کے نہ ماننے کا تھا۔ اب اس سارے معاملے کے اندر اس کالم کو دیکھا جائے تو اس میں کیا چیزیں نکلتی ہیں۔ ایک تو پی ڈی ایم کو کلین چٹ دے دی گئی ہے، زرداری صاحب کو کہا گیا ہے کہ وہ بالکل بہترین کھلاڑی ہے اور اس نے بہترین پلیئر ہونے کا جو ہے وہ حق ادا کیا ہے۔ جنرل باجوہ بھی خان کے حق میں تھے، جنرل فیض بھی ڈبل گیمر تھے، سب برے تھے، عمران خان بھی برا تھا۔ اب اس کالم کے لکھنے کا مقصد کیا تھا، اس کی امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور جنرل عاصم منیر کے حوالے سے جو دعویٰ حامد میر نے کیا ہے وہ بڑا قابل غور ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔